अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, अदलिया के फोरम से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जैसे ही पीपल्स पार्टी को झटका लगा है तो पीपल्स पार्टी ने अपने अंदाज बदले हैं और उस सिलसिले में एक बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं। मिसाल के तौर पर जो पीडीएम के मुतल्लिक 2-4 दिन पहले सख्त रवैया था वो काफ़ी बदला है पीपल्स पार्टी का, और पीपल्स पार्टी अब कोशिश में है कि वो जो नुकसान हो चुका है उस नुकसान का अजाला किया जाए, कंट्रोल किया जाए, और जितने फासले पीडीएम से बढ़ गए थे उन फासलों को कम करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन क्या सियासी तौर पर पीपल्स पार्टी पूरा वो नुकसान रिकवर कर पाएगी जो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पे ट्रस्ट करके हासिल किया है, ये देखने की बात होगी। आज गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको ये चैनल अगर पसंद आता है तो व्लॉग्स देखें, पसंद करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, क्योंकि जो कमेंट सेक्शन है वो इम्पॉर्टेंट सेक्शन है कि उसके ज़रिए पाकिस्तान में पॉलिटिकल डिस्कोर्स आगे बढ़ता है, नैरेटिव आगे बढ़ता है। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि पीपल्स पार्टी 1-2-4 दिन पहले तो ये लग रहा था कि पीडीएम से बिल्कुल ही फासले पर है, लेकिन किसी तरीके से रियलाइजेशन हुई है, उसमें मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स जो हुई हैं वो पीपल्स पार्टी को रियलाइज़ करवा रही हैं। एक डेवलपमेंट तो ये हुई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है उसके बाद जो यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेट के चेयरमैन के तौर पर बहाल करवाने की जो बात कर रहे थे कि हमने इंतखाब जीता है, सादिक सजरानी को ख़त्म किया जाए चेयरमैन की सीट पे और यूसुफ रज़ा गिलानी के वोट बहाल कर दिए जाए, वो फ़ैसला कबूल नहीं हुआ और वो इस्तदा कबूल नहीं हुई, वो फ़ैसला नहीं आया। तो उसके बाद पीपल्स पार्टी को एक झटका ये कि लग रहा है कि ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमें अदलिया और कानून और आइन की मुशगाफियों में के भूल भुलैयों में घुमा फिरा के पॉलिटिकली नुकसान हो रहा है। अब ये देख उसके बाद यूँ लगता है कि मिसाल के तौर पर एक दिन पहले तक ये सूरत हाल थी कि पीपल्स पार्टी ने ये ऐलान नहीं किया था और वो कहा था कि हमसे कोई राब्ता नहीं हुआ है, हम मरियम नवाज़ जो नैब में जा रही हैं 26 तारीख को, उसमें शरीक होना हो, इसका कोई फ़ैसला नहीं हुआ था। मौलाना फजलुर रहमान ने ये ऐलान कर दिया कि वो जा रहे हैं, नवाज़ लीग ने कहा कि हमारे कारकुन जाएंगे, दूसरी पार्टियों के लोग भी अलामती तौर पर जाएंगे। तो अब वो पीपल्स पार्टी पहले ही पीडीएम से दूर बैठी हुई थी, ये जो लीडर ऑफ अपोजिशन की सीट पर तनाज़ा खड़ा हुआ, अगर इसमें नहीं जाती, मरियम नवाज़ के साथ नहीं जाती तो ये बिल्कुल ही डिवीज़न ज़ाहिर हो जाती। तो अचानक से कमर ज़मान कायरा जो सेंट्रल पंजाब पीपल्स पार्टी के सदर हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये बताया कि वो उनकी क़यादत में ख़ुद पीपल्स पार्टी का वफद उनके साथ जाएगा। एक तो बात ये हो गई है। फिर दूसरी बात ये है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने एक अपने पार्टी में एक इंस्ट्रक्शंस लाइन जिनका हम जिक्र कर चुके हैं कि कोई बयान ऐसा न दिया जाए जिससे तलखियाँ बढ़ें। अब ज़ाहिर है ये इस किस्म की जो कोशिश हुई वो मौलाना फजलुर रहमान ने इस सिलसिले में बड़ा काम किया। उसने आसिफ जरदारी से बात की, नवाज़ शरीफ से बात की, दोनों को ये कहा कि आप इस किस्म के तल्ख बयानात न दें, ये सब कुछ होता रहा। लेकिन ये जो नुकसान हुआ वो बज़ाहिर आसिफ जरदारी के बयान से तो हुआ, जो जिसमें उन्होंने कहा, वो जो पीडीएम की सरबराही इजलास में उन्होंने तकीर की और उस खबर को लीक करवाया, और लीक हुई या वो ख़बर, उस सिलसिले में अफसोस का इजहार पीपल्स पार्टी कर रही है कि ये ख़बरें बाहर नहीं जानी चाहिए थी, इस पे अफसोस हुआ। तो इस किस्म की बात भी पीपल्स पार्टी ने की, कुछ रियलाइजेशन तो होने लगी। लेकिन जो मामला हुआ था वो अगर पस मंज़र में देखा जाए तो सबसे पहला जो कहते हैं ना, जो पहली आग लगाई थी वो तो लगाई थी दानियाल अजीज़ ने, जिसने जब यूसुफ रज़ा गिलानी का इलेक्शन हो गए सेनेट के चेयरमैन के सिलसिले में और यूसुफ रज़ा गिलानी हार गए, तो दानियाल अजीज़ ने ये कहा कि अब आपको पता लगा कि न्यूट्रलिटी क्या होती है। ये उससे बिलावल ने उसके जवाब में जवाब दिया था कि ये हम जो है जमहूरियत की जदोजहद कर रहे हैं, हम कोई तंजीम साजी नहीं कर रहे हैं। आपको पता है ये तंजीम साजी का तो पस मंज़र है ना, वो दानियाल अजीज़
ایک خاتون پارلیمنٹرین کے گھر پہ گئے، رات کے دیر کے وقت میں گئے تھے، اور پھر وہاں اس کی پٹائی ہوئی تھی اور پھر وہ ویڈیو آ گئی تھی. تو اس پہ انہوں نے مبینہ طور پر کہا تھا کہ میں تنظیم سازی کے لیے گیا ہوا تھا، تو یہ بلاول نے طنز ماری تھی وہ. اس کے بعد یہ ہوا کہ بلاول بھٹو نہ مریم نواز کا ایک ٹویٹ آیا تھا. یہ پیپلز مسلم لیگ نون کے اندر انکلز تھے، جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو کے بھی انکلز تھے نا، جن سے محترمہ بے نظیر بھٹو نے آگے چل کے جان چھڑوائی تھی. اس میں ظاہرہ پیپلز پارٹی کے وہ لوگ شامل تھے جو ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھی تھے، لیکن بے نظیر بھٹو کے انکلز تھے. تو مریم کے پاس بھی انکلز ہیں، وہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کے ساتھ قیام کیا ہوا ہے. انہوں نے مریم کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ بلاول کے اتنے قریب نہ جائیں، پیپلز پارٹی کے اتنے قریب نہ جائیں. گو کہ مریم مجھ سے کہہ رہی تھی 27 دسمبر 2020 کی جو تقریر ہے کڑی خدا بخش کی، اس میں مریم سیدھا کہہ رہی ہے کہ بلاول یہ ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف انتخاب لڑیں گے، سیاسی مخالفت کریں گے، لیکن تضحیک نہیں کریں گے، ایک دوسرے کی توہین نہیں کریں گے. لیکن پھر یہ جو پولیٹکس ہے وہ بڑی سنگ دل ہے اور وہ کافی انسان پہ دباؤ ڈالتی ہے. تو پھر یہ مریم نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ اب تو عمران خان کو اشارہ کر کے کہا تھا کہ ان کو پریشان ہونا چاہیے، فکر ہونی چاہیے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو ایک نیا سلیکٹڈ مل رہا ہے. یہ اشارہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی طرف تھا یا بلاول کی طرف تھا یا کس کی طرف تھا. تو اس پہ بلاول بھٹو نے شارپلی ریئیکٹ کیا تھا، اور پھر انہوں نے ایک بیان میں کہا تھا کہ ہماری جدوجہد تو واضح ہے، ہم شہادتیں دے رہے ہیں، اپنی زندگیاں کی قربانیاں دیتے رہے ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ لاہور کے کس خاندان کو کون سے ماشاء اللہ حکمرانوں نے سلیکٹ کیا تھا. تو یہ ظاہر یہ بھی اشارہ سمجھ گئے تھے. تو یہ ایک تلخی ہو گئی تھی، بہت ساری تلخی. اس کے بعد مولانا نے بھی مداخلت کی ہے. پھر اس تلخی میں اضافہ، جیسے میں نے کہا کہ یہ زرداری صاحب کی جو تقریر آئی جس میں انہوں نے کہا کہ آؤ میاں نواز شریف سے اگر جمہوری جدوجہد کرنی ہے تو آپ ملک میں واپس آ جائیں، اکٹھے چلتے ہیں، جیل چلتے ہیں. اس پر مریم نے ادھر ہی جو ہے لائیو ایک جب وہ ویڈیو لنک پہ تھے تو ان کو جواب دے دیا کہ میرے والد کیسے آ سکتے ہیں، وہ تو ان کی صحت خراب ہے. پھر جو تلخی ہوئی آپ کے علم میں ہے. تو اس کے بعد جو وہ خاص طور پر مولانا فضل الرحمان صاحب پہلے تو اتنے دوا میں تھے کہ اس پی ڈی ایم کی وہ سربراہی کانفرنس کے بعد جو عموماً پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس پریس کانفرنس میں مولانا صاحب 2 منٹ بھی نہیں کھڑے تھے، اور وہ مریم پیچھے سے آوازیں دیتی رہ گئی، لیکن مولانا صاحب چلے گئے اور مریم نے اس دن استقامت کا مظاہرہ کیا. وہ کھڑی ہوئی اور انہوں نے میڈیا کے سوالات کے جواب دیے. پھر یہ ہوا کہ مولانا صاحب 2 دن کے بعد غالباً صدمے سے نکلے اور انہوں نے نواز شریف سے اور زرداری صاحب سے مسلسل رابطے کیے اور ان کو دونوں کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی. لیکن ایک بات پہ مولانا ابھی تک واضح ہیں کہ وہ لیڈر آف اپوزیشن کی جو سیٹ ہے سینٹ میں وہ نواز لیگ کی ہے. بہرحال انہوں نے کس طریقے سے دونوں کو سیز فائر پہ راضی کر دیا ہے، دونوں کیمپس کو، کہ بیانات نہ دیں. اب دیکھ رہے ہیں کہ دونوں طرف سے بیانات نہیں آ رہے ہیں. اور ایک جو پازیٹیو چیز پی ڈی ایم کے حوالے سے ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ قمر زمان قاہرہ نے پیپلز پارٹی کی طرف سے اعلان کیا ہے کہ وہ 26 تاریخ کو مریم نواز کے ساتھ جائیں گے. تو یہ ڈیولپمنٹ تو بہت امپورٹنٹ ہے. تو اب دیکھتے یہ ہیں کہ کون جیتتا ہے. مطلب مریم کے انکلز جیتتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ فاصلہ موجود ہو، یا خود مریم اور بلاول کا وہ بیانیہ جیتتا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ایک دوسرے کی تضحیک نہیں کریں گے، لیکن اس بیانیے کو پھر نقصان بھی ان دونوں ہی نے پہنچایا ہے. اب اگلے دنوں میں یہ جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ کافی امپورٹنٹ ہوگی. لیکن پی ڈی ایم کے لیے ایک اچھی خبر یہ آ رہی ہے کہ لوگ بظاہر ظاہر کا اچھا خاصا بدل ہوئے ہیں ان دونوں کے اس رویے سے، لیکن یہ جو ان کا ری یونین کی طرف قدم بڑھ رہے ہیں اس میں لوگوں کو ایک امید نظر آتی ہے. گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ.